बिस्मिल्लाहिल आज़म शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन। सूरत अल बकरा द सूरत मौजू यहूदियानु ता दावत इलल कुरान। अल्लाह ताला यहूद ता दा कुरान मजीद दावत वर्कई चे पदी किताब बानी ईमान राड़ई दा किताब ला रैब फ़ीह दे। और पदी सूरत के दा मोमिनान दा पारा अहकाम जरूरी बयानेगी। दा तमाम सूरत मौजूद दा सूरह बकरे मौजू यहूदियानु ता दावत इलल कुरान। ए यहूदो कुरान मजीद बानी ईमान राड़ई दादा अल्लाह ताला आखिरने किताब दे और ला रैब फ़ीह किताब दे दे के दा हिस किस्म न शक निश्ता। और दा मोमिनानु दा पारा पदी सूरत के अहकाम जरूरी बयानेगी। दादा तमाम सूरत मौजूद चनांचे दा सूरत पढ़ुम बनो टोलो आयातुनु की यहूदियान अगा पगुत दी या दावाई ची दा यहूदियानु सरा इल्म मुनाजरा दा। यहूदियान वही तौरात दा अल्लाह ताला किताब दे और अत्तौरात वह्युन वल वह्यु खैरुन कुल्लुहु वल खैरु ला युनसख फत्तौरात गैरु मनसूख। अगई वही तौरात वह्य दा वल वह्यु खैरुन कुल्लुहु वह्य टोल खैर और बरकत है और खैर अल्लाह ताला न मनसूख कई न तौरात मनसूख न दे। तौरात मनसूख न दे नो द इंजील और द कुरान और जरूरत निश्ता। यहूदियान वही द कुरान और जरूरत निश्ता न द पैगंबर अलैहिस्सलाम जरूरत है। द मूसा अलैहिस्सलाम नबुवत काफी दे बस। यहूदियान वही तौरात वह्युन वल वह्यु खैरुन कुल्लु वल खैरु ला युनसख फत्तौरात गैरु मनसूखिन। तौरात मनसूख न दे तौरात मनसूख न दे नो द नूर किताबुनु जरूरत निश्ता दे। अल्लाह ताला पदी सूरत की यहूदता दावत वर्कई चिदा कुरान मजीद दा अल्लाह ताला किताब दे दा रसूलुल्लाह पर मौजूजों की लुया मौजूदा दा पदी बानी ईमान राड़ई और तौरात मनसूख शवे दे। तौरात मनसूख ते मा ननसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिहा। अल्लाह ताला तौरात और इंजील और जबूर और नूर तमाम अदियान मनसूख कल। इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम उस दिन सिर्फ इस्लाम दे और नूर तमाम दिनों में आगा मनसूख शु। और अल्लाह ताला दा सूरत पा आगाज की दावा कई ज़ालिकल किताबु दा अज़ीम शान किताब ला रैब फ़ीह दे के दा हिस किस्म न शक निश्ता दा दावा दा और हुदल लिल मुत्तक़ीन दा गे दा पारा दलील ले। दा अज़ीम शान किताब ला रैब फ़ीह दे दा दावा दा दलील दे हुदल लिल मुत्तक़ीन दा किताब हिदायत का उनके दा मुत्तक़ान दा पारा। और आगाज पा अलिफ लाम मीम सरा उकड़लो दा हुरूफ मुक़त्तआत पबारकी दा सहाबा और दा ताबिईन दा तमाम इत्तिफाकी मज़हब दे चे अल्लाह आलम बिमुरादिही। दीता हुरूफ मुक़त्तआत हुई दीता अवाइल सुवर हुई और दीता फवातिह सुवर हुई दा मुस्तकिल बिल इल्म दे। फवातिह सुवर दा कुरान मजीद पा इल्मुनु के दान ता मुस्तकिल इल्म दे। पदी बाने बला किताबुना लिखली शिवी दी जमंगा द मिस्र यो मलगरी पदी बाने रिसाला लिखली हुआ पा फवातिह सुवर बाने दा कुरान मजीद दा बाद सूरतुनो आगाज पा अलिफ लाम मीम अलिफ लाम मीम रा हा मीम ऐन सीन काफ काफ हा या ऐन साद और दारंगी त्वाहा पदी बाने आगाज शवे दे। दीता फवातिह सुवर और दीता अवाइल सुवर वहीदा मुस्तकिल इल्म दे। दा कुरान मजीद बला इल्मुना दी यो इल्म दगा दे फवातिह सुवर। कुरान मजीद के दा मुतशाबिहात बेल इल्म दे और कुरान मजीद के इल्मुल क़िसस दा क़िसो इल्म दादान ता मुस्तकिल बेल इल्म दे। मुबहमातुल कुरान
دا ځان ته بیل علم دی. احکام القرآن، قرآن مجید کې ډېر آیاتونه په احکامو باندې دي. تفسیر قرطبي هم په دې باندې لیکل شوی دی. هغې کې د قرآن د احکامو ذکر کیږي. او د نور الانوار مولا د ملا جیونم کتاب او احکام القرآن کوم آیاتونو کې چې د مونځ او د روژې او د زکات حکمونه دي، دې ته وایي احکام القرآن. بعضې وي اعراب القرآن، د قرآن اعراب بیانوي چې دا شی مرفوع ولې دی، منصوب ولې دی، مجرور ولې دی. اعراب القرآن د نحاس چې کوم دی نو مشهور کتاب دی، د قرآن مجید ترکیبونه بیانوي. امثال القرآن دا بل کتابونه دي چې قرآن مجید کې څومره مثالونه راغلي دي. مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، او دارنګې کمثل العنکبوت اتخذت بیتا، دې ته وایي امثال القرآن. نو بهرحال اوائل الصور او فواتح الصور دا ځان ته مستقله بله موضوع ده. د الف لام میم او د الف لام را او د یاسین او د طه باره کې جمهور صحابه او تابعین او محققین هغه وایي الله اعلم بمراده، الله اعلم بمراده. او بعد متاخرینو د دې معنا بیان کړې ده، لیکن دا د هغې اجتهاد دی، دا د هغې اجتهاد دی، دا نه چې هم دقه معنا یې ده او بله معنا یې نه ده. نو بعد وایي دا الف لام میم دا د سوره بقرې نوم دی. څوک وایي دا قسم دی، الله تعالی په دې باندې قسم خوري. او څوک وایي چې نه الف نه مراد الله، د لام نه مراد جبرائیل، او د میم نه مراد محمد. د الله تعالی د طرف نه د جبرائیل امین په ذریعه په محمد مصطفی ذالک الکتاب، دا کتاب هغه لګیا دی نازلیږي. دا علماء خپل اتحاد کړی دی چې الف نه مراد الله او لام نه مراد جبرائیل امین او د میم نه مراد محمد. دا قرآن مجید د الله تعالی د طرف نه د جبرائیل امین په واسطه باندې په محمد مصطفی نازل دی. بعضې وایي الف نه مراد اول، او د لام نه مراد لازم، او د میم نه مراد مومن. هغه وایي اول لازم په مومن باندې ذالک الکتاب، دا کتاب دی. اول قرآن مجید وایا، بیا نور علمونه زده کوه، نور علمونه بیا وروستو زده کوه. اول قرآن مجید زده کوه ځکه چې دا ستا د دین کتاب دی او ستا د عقیدې کتاب دی. نو بعضې وایي الف نه مراد اول، لام نه مراد لازم، او د میم نه مراد مومن. اول لازم په مومن باندې ذالک الکتاب، دا کتاب دی. څوک وایي چې د الف نه مراد انا، او د لام نه مراد الله، او د میم نه مراد اعلم. انا الله اعلم، زه چې الله هم زه د دې په معنا باندې پوهېږم او نور په دې باندې نه پوهېږي. نو دا رموز او اسرار دي، او په رموز او اسرارو باندې یو د الله تبارک وتعالی ذات پوهېږي. ځکه چې الله تعالی وایي ما قم منه آیات محکمات واخر متشابهات فاما الذین آمنوا واما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله واما الراسخون في العلم هغه وایي آمنا، موږ په دې باندې ایمان بالغیب راړو. او دا خبره غوره ده، علما دغه غوره کوي ځکه چې جمهور صحابه او تابعین هم دغې ته تللي دي چې الله اعلم بمراد هذه الکلمات. او دا د قرآن نوی اسلوب دی. اصلیت کې با چې رسول الله مبارک کافرانو ته قرآن مجید اورولو، نو کافرانو به وي چې هلکه شور جوړ کړئ، لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیه، هلکه دې قرآن ته غوږ مه ږدئ او دې کې لغوي خبرې چې کوم دی نو شروع کوئ. نو رسول الله به قرآن مجید وي او دوی به چغې شروع کړي. دې دپاره چې خلک دا قرآن وانوري. کافران پوهېدل که چا دې قرآن ته غوږ کېښودو او قرآن یې واورېدو نو هغه به لازمن ایمان راړي. د قرآن مجید داسې اثر و چې چا به واورېدو نو هغه به بیا ځان ته مسلمانېدو. طفیل ابن عمرو دوسی د دوس قبیلې لوی شاعر دی. دوس په یمن کې لویه قبیله ده. ابو هریره هم دوسی دی، د دې قبیلې دی. طفیل ابن عمرو دوسی ډېر لوی شاعر و، دی به مکې مکرمې ته راتلو. یو ځل راغی نو خپلوانو ورته ووایي چې ته خو ډېر لوی شاعر یې،
लेकिन पपलान की दे कि ओ सड़े दे दागुन मोहम्मद दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोरे दाग दे तो वर्नशी दाग पे खबरों के दासी असर दे कि ब्या बता द प्लार निकदिन प्रीदी और दाग बुतानो तो बता बदरद वे तो फैल इब्न अमर दोषी पखपला हुई कि दाग दे तनतलम चिपकम दे के रसूल अल्लाह मुबारक हो और कसकार बा में पैदा शुनो गोगुनु के बा में दमालू चु बुझी वर्की चेहरा द रसूल अल्लाह आवाज जमा तो गोगुनु बा निरान शीद का द प्लार निकम नजब पर खुदल ग्राना खबर आदा यो गल मेड़े के राला चिलू शायरी और आशा जदी सड़ी सारा मुनाजराओ का अशार बोरता पेश कम निवे द गोगुनु में दमालू चु बुझी लरिकड़ी और द रसूल अल्लाह मुबारक मजलिस तवर आलम और माँ पर रसूलुल्लाह सलाम वाचोलो फरद्दा अलैया सलाम रसूलुल्लाह माँ तदा सलाम जवाब राखो वतला अलैया अलकुरान और फरमाए द कुरान मजीद आयातुन उलसल वअरदा अलैया इस्लाम और इस्लाम राता उड़ान देखो फअस्लमतु वशहिदतु शहादतल हक अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु रसूलुल्लाह बाने में सलाम वाचलो नगरा तो वालेकुम अस्सलाम हुई और ब्या रसूलुल्लाह दा कुरान मजीद आयातुन रातो नसल और ब्या इस्लाम रातो वाने को मा इस्लाम राड़ो कुरान बचे चावावरी दो आगा दुनिया बा बिल्कुल बदल शवा ब्या बागा दा बुतानो और द शिरक न तौबा इस्ताओ द तौहीद पा अकीदा बाने बा मुनव्वर शो न तकम मजलिस के बच्चे रसूलुल्लाह कुरान लस्तू न काफिरान बवीच ला तस्मऊ लिहादल कुरान ये कुरान तवग मगदई वलगौ फीही और पदी के शोर शराबा और चकंदनो लगवे खबर शुरू कोई लअल्लकुम तगलिबून पदी तरीका बाने बा गालिब की गई और कदा सड़े मुझ कदा के सड़ी तम गुण की खुदल और शोर शार मुजोड़ नुकुन करता सुबह मगलूब शही दे बदरबान गालिब मुशरिकान पोइदल चे कुरान मजीद आगा असर लरी चे ओ सड़े वावरी नो आगा ब्या मुसलमानी की ना गई बवी ला तस्माउ लिहादल कुरान न कुरान उमरता लहजा निविकड़ा कुरान मजीद दबादी सूरतुन पसर के दा सिटी किरार अलिफ लाम मीम कुरान मजीद दबादी सूरतुन पसर के दा सिटी किरार अलिफ लाम मीम काफिरानो बच्चे और रमजान तब चबशुल जका चाहे पखपल जन के दा कलाम नो औरेदले दा से कलाम च दागी पसर की हुरूफ रागली लका काफ हा आइन साद टोल बचबशुल खुदा दाला कम कलाम दे मा समेना बिहादा फिल कुतुब साबिकीन दा मखकिनो किताबों के दा खबर नहीं नागई बरोगन ने कुरान तबे वक्त के खुद चदा वैस न कुरान बखला मुद्दा पेश कच दालिकल किताब ला रैब फी काफ हा या ऐन साद जिक्र रहमत रब्बिका अब्दहु ज़करिया यासीन वल कुरानिल हकीम अय बे वक्त के खुद न कुरान मजीद अगा अल्फाज बे चवावरीदल और दागी पैमाना बाने बे और को इस्लाम बे ब्याराड़लो नदल लकिम उसलूब अगा दा सूरह बकरे अगा अलिफ लाम मीम दे या अल्लाह आलम बिमुरादिही या दा कुरान दा अल्लाह ताला दा तरफ ना दा जिब्राइल अमीन पर दरिया पर मोहम्मद मुस्तफा नाजिली की या अव्वल लाजिम पर मोमिन माने जालिकल किताब दा किताब दे दादान तमाम मुस्तकिल इल्म दे दा अवाइल दा सुवर और पदे बाने काजी बेदावीम दीर लुई बहस करे दे जालिकल किताब दा अजीम शान किताब दा दालिका इशारा बाईद तकीगी ठीक है दा कुरान चकंदनो एजाज ता इशारा दा दा अजीमुल मर्तबत किताब ला रे बफीह दे के इस किस्म न शक निशा